बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखती आँखों और सुनते कानों को मेरा सलाम। जहाँ रहें खुश रहें और खुशियाँ बांटते रहें। मैं हूँ होम्यो डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान। आज हम बात करेंगे एंटी एजिंग यानी बुढ़ापे के बारे में। हमारे यहाँ लोग जल्दी बूढ़े क्यों हो जाते हैं? अपनी उम्र से बड़े हुए नज़र क्यों आते हैं? ऐसी क्या चीज़ें हैं जिनके खाने से हम जल्द बूढ़े हो जाते हैं? ऐसी क्या ग़िज़ाई अज्जा हैं जिनके खाने से हम अपनी उम्र से कम दिख सकते हैं? तो आज जो हमारा टॉपिक है वो एंटी एजिंग के बारे में कि हम जल्द बूढ़े क्यों हो जाते हैं। इस वीडियो को मुकम्मल देखें, आपको पता लगेगा कि ऐसी क्या चीज़ें, ऐसी क्या ग़िज़ाई अज्जा हैं, ऐसे क्या फूड सप्लीमेंट्स हैं जिनको इस्तेमाल करके हम बुढ़ापे को कम कर सकते हैं, लंबी ज़िंदगी जी सकते हैं। बुढ़ापे से कोई नहीं बच सकता, लेकिन सेहतमंद लंबी ज़िंदगी गुजारने के लिए यकीनी और उसूली तरीके से तर्ज़ ज़िंदगी में बेहतरी लाकर अगर आप अपनी रोज़मर्रा की आदत पर थोड़ी सी तवज्जो दें तो आप थोड़ी सी कीमत पर बुढ़ापे को कम कर सकते हैं, यानी जल्द बूढ़ा नहीं हो सकते। बुढ़ापे को कम करने का ताल्लुक फाल ऑक्सीजन और फ्री रेडिकल से। फ्री रेडिकल जो जिस्म में मेटाबॉलिक अमल के दौरान पैदा होते हैं और जो जिस्म के सेल्स को नुकसान पहुंचाते हैं और उम्र बढ़ने को तेज़ करते हैं। बुढ़ापे को रोकने के लिए उन फ्री रेडिकल्स को दबाना ही उसका हल है। उसकी वजह यह है कि जब खाने की मिकदार कम हो जाती है तो सेल्स माइटोकॉन्ड्रिया का काम मजबूत होता है, फ्री रेडिकल्स की पैदावार कम हो जाती है और उसके नतीजे में उम्र बढ़ने में ताख़ीर हो सकती है, यानी आप बुढ़ापे में भी सेहतमंद रह सकते हैं। सिट्राइन जीन को लंबी उम्र के राज के तौर पर जाना जाता है। सिट्रोलाइन एक अमाइनो एसिड है जो सिट्राइन जीन को फाल करती है। अगर आप जल्द बूढ़ा नहीं होना चाहते तो अपने खाने की आदत को बदलना पड़ेगा और इनटेक यानी खाने को मामूल की मिकदार के 70 से 80% तक कम किया जाए और आपके खाने की मिकदार को एडजस्ट कर सकते हैं ताकि खाने के 10-20 मिनट बाद आपको पेट भरने का एहसास ना हो। थोड़ा खाएं, कम खाएं, अच्छा खाएं। खाने के अच्छे अज्जा के साथ मुख्तलिफ किस्म के खानों का लुत्फ़ उठाएं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर ग़िज़ाएँ भी बुढ़ापे को रोकने के लिए मौसर हैं। उन ग़िज़ाओं में लहसुन, ब्रोकोली, बंद गोभी, ब्लूबेरीज़, चेरी, फालसा, जामुन जिन्हें हम खाना पसंद करते हैं, उनमें हमारी सेहत के लिए बहुत से अच्छे अज्जा होते हैं। लहसुन में मौजूद एलिसन सेल्स की उम्र बढ़ने से रोकने के लिए एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम करता है। इसके अलावा ब्रोकोली सेलेनियम, फाइबर और क्लोरोफिल से भरपूर है जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। क़ुव्वत मुदाफ़अत इम्यूनिटी पावर को मजबूत बनाते हैं और ब्लड खून की शरियानों की सेहत को सहारा देते हैं। ब्लूबेरीज़ एक ऐसी ग़िज़ा है जो एंथोसियानिन से भरपूर होती है, जो एंटीऑक्सीडेंट्स के तौर पर काम करती है और विटामिन सी और ई से भी भरपूर होती है जो जिल्द को सेहतमंद रखने में मदद करती है। इसलिए आप ऐसी ग़िज़ाएँ खाएँ जो बुढ़ापे को रोकती हैं और आपकी उम्र बढ़ाने का सबब बनती हैं, और ऐसी ग़िज़ाएँ हरगिज़ न खाएँ जो बुढ़ापा लाती हैं। बुढ़ापे को बढ़ाने यानी जल्द बूढ़ा करने वाली ग़िज़ाओं में अल्कोहल, शराब, प्रोसेस शुदा गोश्त और सादा चीनी वाली ग़िज़ाएँ शामिल हैं। ये तीनों ग़िज़ाएँ न सिर्फ जल्द बुढ़ापा लाती हैं बल्कि मुख्तलिफ बीमारियों का बायस भी बनती हैं। इसलिए अगर आप जल्द बूढ़ा नहीं होना चाहते और लंबी ज़िंदगी जीना चाहते हैं तो आपको इनके इस्तेमाल में मोहतात रहने की ज़रूरत है। ग़िज़ाओं के साथ साथ ग़िज़ाई सप्लीमेंट्स का मुनासिब इस्तेमाल भी आपको सेहतमंद रहने और उम्र बढ़ाने और जवान रहने का बायस बनता है। बुढ़ापे को रोकने वाले सप्लीमेंट जो बुढ़ापे को रोकने में मदद करते हैं उनमें कीटो कैरोटीनॉइड, ऑस्ट्रक्सांथिन और विटामिन सी सबसे बेहतरीन सप्लीमेंट हैं। सबसे पहले विटामिन सी जल्द की उम्र को रोकने के लिए बेहतरीन है। सूरज की अल्ट्रावायलेट शुआएं, इसके अलावा तनाव, तंबाकू नोशी,
جلد کی عمر بڑھانے اور جلد پر جھڑیاں پڑنے کا اہم سبب ہے، جس میں فری ریڈیکلز پیدا کرتی ہیں، اور وٹامن سی خاص طور پر میلانن پگمنٹ کو جمع ہونے سے روکتا ہے اور داغ، دھبے، جھریوں، حلقوں اور شائیوں کو کم کرنے کا اثر رکھتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیٹو کیروٹونائڈ آسٹاکسانتھن آنکھوں کی عمر کو روکنے کے لیے بہترین سپلیمنٹ ہے۔ آسٹاکسانتھن فری ریڈیکلز کو بے اثر کرتا ہے اور دیگر اینٹی آکسیڈنٹس کے برعکس آسٹاکسانتھن ایک ایسا جز ہے جو آنکھ کے کارنیا کے سیلز کے اندر اور باہر دونوں کے لیے مؤثر ہے۔ اس سے ریٹینا کے خراب سیلز کو بحال کر کے آنکھوں کو ٹھیک رہنے میں مدد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ آسٹاکسانتھن لیتے ہیں ان میں آنکھوں کی تھکاوٹ کو کم کرنے اور توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت کو بہتر بنانے جیسے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ صحت مند اور ہمیشہ جوان رہنے کے لیے ورزش اور مناسب اور صحت بخش خوراک کا انتظام ضروری ہے۔ سورج کی الٹرا وائلٹ شعاؤں سے خود کو بچانا چاہیے۔ سورج کی روشنی صحت کے لیے تو اچھی ہے، لیکن ایک عنصر یہ بھی ہے کہ غیر ضروری طور پر زیادہ الٹرا وائلٹ شعائیں آپ کے جسم میں بڑھاپے کی وجہ بن سکتی ہیں۔ جب شعاؤں کے آپ سامنے آتے ہیں تو جلد پر خراب اثرات مرتب ہوتے ہیں، جیسے جھریاں اور لچک میں کمی اور چمڑی کا ڈھیلا ہو جانا، اور مختلف بیماریاں جیسے دھبوں اور چہرے پر ہلکے پڑنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ آنکھ ان اعضاء میں سے ایک ہے جو الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے، اور اگر بار بار اس طرح ہوتا رہے تو آنکھوں کی بیماریاں پیدا ہونے کا خطرہ بھی زیادہ ہے۔ اس لیے سن اسکرین اور سن گلاسز کو مستقل بنیادوں پر استعمال کرتے ہوئے الٹرا وائلٹ شعاؤں میں ضرورت سے زیادہ نہ جائیں۔ گلاسز کو ابر آلود دنوں میں بھی لگانا آپ کی آنکھوں کے لیے بہتر ہے، اور اسے باہر جانے سے 15 سے 30 منٹ پہلے لگانا ضروری ہے۔ اس طرح کے سن گلاسز کا انتخاب کریں جن کی الٹرا وائلٹ شعاؤں کے تحفظ کی شرح 95% سے زیادہ ہو۔ باقاعدگی سے ورزش کریں۔ 40 سال کی عمر کے بعد بڑھاپے کی وجہ سے پٹھوں مسلز کا حجم تیزی سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جب پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں تو مختلف اثرات جیسے بیسل میٹابولک ریٹ میں کمی ہوتی ہے اور آسٹیوپروسس کے خطرے میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بیسل میٹابولک ریٹ کم ہو جائے اور جسم کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے تو مختلف بیماریوں کے خطرے کا عنصر جیسے موٹاپے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ لہذا باقاعدگی سے ورزش کے ذریعے پٹھوں کو مضبوط کریں۔ اگر آپ عمر بڑھنے کی وجہ سے آرتھرائٹس کا شکار ہیں تو آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ آپ کے جوڑوں پر دباؤ ڈال سکتا ہے۔ گٹھیا جوڑوں کے درد کے مریضوں کو جوڑوں کی بار بار حرکت اور ضرورت سے زیادہ جوڑوں کی توسیع سے گریز کرنا چاہیے۔ اس لیے بڑھاپے کو خود پہ سوار نہ کریں۔ بڑھاپے کے خطرے کو کم کرنے کے لیے چہل قدمی، تیراکی اور پش اپ جیسی ورزشوں سے خود کو ایکٹیو رکھیں، جوان رکھیں۔ اگر آپ اپنی عمر سے 10 یا 20 سال چھوٹے نظر آنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے لیے مناسب غذا اور غذائی سپلیمنٹس اور وٹامنس کا انتخاب کریں۔ غیر ضروری طور پر اپنی جلد کو الٹرا وائلٹ شعاؤں سے بچا کر، محفوظ رکھ کر، روزانہ ورزش کر کر آپ صحت یابی والی لمبی زندگی گزار سکتے ہیں، بڑھاپے کو بھگا سکتے ہیں، بڑھاپے سے بچ سکتے ہیں، اور ہمیشہ کے لیے تو کوئی بھی جوان نہیں رہتا، لیکن آپ اپنے بڑھاپے میں بھی صحت یابی کا مزہ لے سکتے ہیں۔ تو بات ساری عمل کی ہے، آپ ان چیزوں پر عمل کریں، سختی سے عمل کریں۔ عمل کریں گے تو آپ کی اپنی صحت بنے گی۔ اس بات پہ علامہ اقبال کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی ہے، خاکی اپنی قسمت میں، نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔